बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, मैं हूं साकिब बशीर। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के लॉन में अभी हम मौजूद हैं। हाई कोर्ट हमला के हवाले से तीन पेशरफ खबरें जो है वो मौजूद हैं मेरे पास। मैंने आज सुबह इस हवाले से मैसेज भी डाला था कि बड़ा अहम होगा कि पहली दफ़ा वकला जो गिरफ़्तार है, जो अडयाला जेल में कैद है, उनकी जानिब से जो ज़मानत की दरख्वास्त यहाँ पर दायर की गई है, वहाँ उनके वकला मौक़िफ़ क्या लेते हैं। तो उसकी समाअत हुई है तकरीबन 6 मिनट की। उसका अहवाल मैं आपके सामने रखूँगा। इसी तरह इंसदाद दहशत गर्दी अदालत में भी एक समाअत हुई है जिसमें वकला को पेश किया गया है, उसका अहवाल आपके सामने रखूँगा। इसके अलावा उसामा सत्ती जो केस है, उसामा नदीम सत्ती, उससे मुतल्लिक भी हाई कोर्ट में एक दरख्वास्त दायर हुई है, उस पर नोटिस भी हुए हैं। वो क्या है और ये मामला कहाँ जाएगा आगे, ये भी आपको बताऊंगा। और आखिर में हम आपको बताएंगे कि 2019 में जिस वक्त यहाँ के मेडिकल ग्राउंड पे साबिक वज़ीर-ए-आज़म नवाज़ शरीफ की जो ज़मानत हुई थी, उसके बाद उस वक़्त की जो मावन ख़ुसूसी थी फरदौस आशा कमान और दीगर जो हुकूमती वज़रा थे, और एंकर्स की जानिब से कुछ तौहीन अदालत पर मबनी कुछ कमेंट किए गए थे। उसके बाद यहाँ पे जो तौहीन अदालत की कार्रवाई शुरू हुई थी और वो मामला यहाँ पे पेंडिंग है, उस पर भी आज समाअत हुई है। उसके में दिलचस्प कुछ पहलू हैं वो मैं आपके सामने रखूँगा। सबसे पहले हम हाई कोर्ट हमला केस से मुतल्लिक बात कर लेते हैं। हाई कोर्ट हमला केस में नाजरीन बुनियादी तौर पर 12 जो वकला हैं अब तक गिरफ़्तार हो चुके हैं। 8 फरवरी से लेकर आज 22 फरवरी तक 2 वकला को डिस्चार्ज किया जा चुका है। ज़फ़र वड़ाइच और शोएब शेख, उनके बारे में पुलिस ने ये रिपोर्ट दी कि गलती से उनको गिरफ़्तार किया गया था और जेल भेज दिया गया था और उनको रिहा कर दिया गया। इसके अलावा एक और वकील हैं खालिद महमूद, जिनके बारे में ये कहा जाता है कि खालिद महमूद कुछ और वकील थे, उनको उठाना था पुलिस ने, लेकिन इनको उठा लिया और ये पैमरा के लीगल जो डिपार्टमेंट है उसमें होते हैं। इस हवाले से भी पुलिस ने डिस्चार्ज रिपोर्ट जमा करवानी है, अभी करवाई नहीं है। तो ये बाकी 9 वकला में से जो 3 और वकील हैं, लियाकत कम्बो, मोहम्मद उमर और असदुल्ला, इन तीनों की आज तक की ज़बानें इंसदाद दहशत गर्दी अदालत में जो है वो ज़ेरे इल्तवा हैं। 2 वकील हैं जो यहाँ पे उनकी नवीद मलिक और नाजिया अब्बासी, उनकी हाई कोर्ट में ज़मानतें जो ज़ेरे इल्तवा हैं, और 4 वकला की जानिब से अभी दरख्वास्त ज़मानत दायर ही नहीं हुई। सबसे पहले आज बात करते हैं इंसदाद दहशत गर्दी अदालत में 4 गिरफ्तार मुलज़मा जो वकला थे, उनको सख्त सिक्योरिटी में वहाँ पे लाया गया। अदालत ने 24 फरवरी तक उनके जुडिशल रिमांड में तोसी दे दी है। और जो लियाकत कम्बो हैं, लियाकत मंजूर कम्बो, मोहम्मद उमर और असदुल्ला के वकील की जानिब से समाअत मुलतवी करने की दरख्वास्त जो इस्तदा की गई थी। इनकी जो ज़मानत की दरख्वास्तें हैं वो भी लगाई गई हैं, तो उस पर आर्गूमेंट्स जो देने हैं, उन्होंने टाइम मांगा है, वक्त मांगा है। जो बात मैं आपको सुबह कर रहा था कि वो मौक़िफ़ क्या लेंगे, वो अब मामला अर्जन हो गया है। अब देखेंगे कि आइंदा समाअत पर क्या होगा। इंसदाद दहशत गर्दी की अदालत की हद तक हाई कोर्ट का मैं आपको जो है वो बताता हूँ। जज है राजा जवाद अब्बास, उन्होंने ये समाअत की है और 24 फरवरी तक इसके जो केस की समाअत है वो मुलतवी कर दी है। अब दूसरा मामला है इस्लामाबाद हाई कोर्ट में 2 रुकनी बेंच जस्टिस आमिर फारूक और जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने 6 मिनट की ये समाअत की। 4 वकला की जानिब से ये जो दरख्वास्त ज़मानत इंसदाद दहशत गर्दी अदालत ने मुस्तरद कर दी थी। उसके बाद वो हाई कोर्ट में आए हुए हैं। हाई कोर्ट ने नोटिस किए हुए थे, जो सरकारी वकील वो भी मौजूद थे, और जो यहाँ के जो पिटिशनर साइड से इस्लामाबाद बार एसोसिएशन के सदर, इसके अलावा जो हाई कोर्ट बार एसोसिएशन और इसके अलावा दीगर सीनियर वकला भी पेश हुए। राजा रिजवान अब्बासी वो अदालत में जो रोस्ट्रम पर आए, उन्होंने बात की। ये ज़फ़र वड़ाइच, शोएब शेख, नाजिया अब्बासी और नवीद मलिक की जानिब से ये दरख्वास्त है बुनियादी तौर पर, लेकिन क्योंकि ज़फ़र वड़ाइच और शोएब शेख की जानिब को उनको डिस्चार्ज कर दिया गया है, तो 2 की हद तक ये दरख्वास्त जो है अब ज़ेरे इल्तवा है। जब समाअत शुरू हुई तो समाअत के शुरू में ही राजा रिजवान अब्बासी जो वकला की जानिब से पेश हुए, तो उन्होंने कहा कि हम इसमें जो है वक्त चाहते हैं, इसमें आर्गूमेंट्स नहीं कर रहे अभी फौरी तौर पर। तो उसके बाद जो जस्टिस आमिर फारूक हैं, उन्होंने तफ्तीशी अफसर से पूछा कि इसकी इन्वेस्टिगेशन की तफसीलात क्या हैं, अभी तक क्या आपने देखा है, क्या किया है। तो जो तफ्तीशी अफसर हैं और उनकी जानिब से सरकार के वकील हैं, उनकी जानिब से ये कहा गया कि CDR हमारे पास मौजूद है, उसमें कुछ लोग जो है आइडेंटिफाई हुए हैं
ہیں تو جسٹس محسن اختر کیانی نے استفسار کیا کہ ایک خاتون بھی گرفتار ہیں، ان کی حوالے سے کیا جو ہے وہ اپڈیٹ ہے یا کیا آپ کا موقف ہے؟ تو اس پر جو وکیل تھیں جو اسٹیٹ کی جانب سے، انہوں نے یہ کہا کہ ہمیں تو پٹیشنر نمبر 1 جو پٹیشنر 1 ہے ان کی حد تک نوٹس ہوا ہے، دوسرے لفظوں میں نوید ملک صاحب کی حد تک نوٹس ہوا ہے۔ تو عدالت نے اس پر حیرانگی کا اظہار کیا کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ہم جو نوٹس ہے وہ سب کو نوٹس ہوتا ہے، ایک کی حد تک نوٹس نہیں ہو سکتا۔ تو وہ اس میں تھوڑی سی کنفیوژن ہوئی، تو عدالت نے ان کو کہا کہ آپ جو ہے اس حوالے سے رپورٹ جمع کروائیں۔ تو اس دوران وکلا کی جانب سے یہ کہا گیا کہ جو انویسٹیگیشن چل رہی ہے اس حوالے سے جے آئی ٹی میں، تو چیف جسٹس اطہر من اللہ ان کی جانب سے یہ کہا گیا تھا کہ جو بار کے صدر ہیں ان کی معاونت بھی پولیس لے گی، لیکن ابھی تک پولیس نے ان کی معاونت اس معاملے میں نہیں لی۔ تو پھر جسٹس عامر فاروق جو ہیں ان کی جانب سے یہ کہا گیا کہ جو بار کے صدر ہیں، پولیس کا جو انویسٹیگیشن آفیسر ہے وہ ان سے بھی معاونت لے گا، یا جے آئی ٹی کے حوالے سے جو آرڈر ہے تو وہ معاونت جو ہے وہ ان کی ہوگی۔ وہ معاونت بنیادی طور پر چیف جسٹس اطہر من اللہ صاحب نے یہ کہا تھا کہ بار کے صدور جو ہے وہ آئیڈینٹیفائی کریں ان لوگوں کو جو 8 فروری کو ہائی کورٹ حملہ کیس میں ملوث تھے۔ تو اب یہ آرڈر ہوا ہے اور 2 کی حد تک ڈسچارج کا آرڈر ہو چکا تھا اور 2 کی حد تک معاملہ جو ہے پینڈنگ ہے۔ اس کیس میں جو ہے وہ آئندہ ہفتے تک جو ہے کیس کی سماعت جو ہے وہ عدالت نے ملتوی کر دی ہے۔ اس کے علاوہ جو جے آئی ٹی ہے اس کا بھی آج ایک اجلاس ہے، جو جے آئی ٹی ہائی کورٹ حملہ کیس کے بعد بنائی گئی تھی، اس میں بھی آؤٹ کم آنے والے دنوں میں آنی ہے اور وہ بڑی انتہائی انٹرسٹنگ ہوگی، انتہائی اہمیت کی حامل ہوگی، کیونکہ وکلا کی جانب سے بہت سارے سوالات بھی اٹھائے گئے، تو ان تمام سوالات کے جوابات اس میں ہو سکتے ہیں۔ اس کے بعد ناظرین ایک کیس تھا جو 2019 میں سابق وزیر اعظم نواز شریف جب ان کی ضمانت ہوئی تھی تو ان کی میڈیکل رپورٹس پر سوالات اٹھائے گئے تھے اینکرز کی جانب سے اور اس وقت کی جو وزراء تھے ان کی جانب سے، تو وہاں توہین عدالت کی ایک کارروائی جو ہے ہائی کورٹ نے شروع کی تھی۔ وہ معاملہ آگے بڑھتا گیا۔ اس کے بعد اسلام آباد ہائی کورٹ جرنلسٹ ایسوسی ایشن، اس کو بھی اس وقت عامر عباسی جو ہے دنیا نیوز سے وہ اس کے صدر تھے، ابھی میں اس کا جو ہے وہ صدر ہوں۔ اسلام آباد ہائی کورٹ جرنلسٹ ایسوسی ایشن کو بھی اس کا معاون مقرر کر دیا گیا تھا اور یہ کہا تھا کہ کورٹ رپورٹنگ جو جتنے بھی چینلز پہ اینکرز کرتے ہیں اس میں دائرہ کار کیا ہوگا، اس میں طریقہ کار کیا ہوگا اور کس حد تک وہ کر سکتے ہیں۔ اور عدالت نے یہ بھی کہا تھا کہ جو کورٹ رپورٹر فیلڈ میں موجود ہوتے ہیں ان سے آپ معاونت لے کر جو ہے وہ کورٹ جو جتنے بھی معاملات ہیں کورٹ کے سینسٹیو معاملات ہوتے ہیں تو ان کو آپ آگے بڑھایا کریں۔ تو اس کی سماعت تھی آج۔ اس کے ساتھ ہی سوشل میڈیا رولز کا معاملہ بھی کلب کر دیا ہے آج چیف جسٹس اطہر من اللہ صاحب کی جانب سے، اور یہ کہا ہے کہ کورٹ رپورٹنگ سے متعلق جو عدالتی معاونین ہیں ان کو کہا ہے کہ آپ جواب جمع کروائیں۔ جو سینئر صحافی حامد میر صاحب وہ بھی عدالت کے سامنے آج پیش ہوئے، تو چیف جسٹس اطہر من اللہ صاحب سے مکالمے میں حامد میر انہوں نے کہا کہ چیف جسٹس اطہر من اللہ نے ریمارکس دیے کہ حامد میر صاحب آپ اس کیس میں اپنے آپ کو پٹیشنر سمجھیں، کنٹمنر جو ہے وہ توہین عدالت کا مرتکب جس کو آپ کہتے ہیں کہ توہین عدالت کا مرتکب نہ سمجھیں، کیونکہ یہ اسٹیٹ ورسز حامد میر جو ہے وہ کیس چل رہا ہے، اس کے نام سے یہ کیس مشہور ہے۔ صحافیوں کو پروٹیکشن کے لیے پاکستان بار کونسل نے جو کمیٹی بنائی تھی اس کو بھی نوٹسز جو ہے وہ جاری کر دیے گئے ہیں اور اٹارنی جنرل نے مناسب موقف لیا تھا کہ وہ سوشل میڈیا رولز پر سٹیک ہولڈر سے مشاورت کریں گے۔ یہ چیف جسٹس اطہر من اللہ نے ریمارکس دیے اور اٹارنی جنرل نے کہا کہ آئندہ سماعت سے قبل اپنے تمام سٹیک ہولڈر سے بات کریں اور مشاورت کا عمل مکمل کریں، اور اگر اس میں وقت مزید بھی چاہیے تو آپ وقت مزید لے سکتے ہیں۔ 26 فروری تک یہ سماعت ملتوی کی گئی ہے۔ اس دن کورٹ رپورٹنگ اور سوشل میڈیا رولز سے متعلق دونوں چیزیں جو ہے وہ طے ہوں گی۔ اسامہ ستی جو نوجوان ہے یہاں اسلام آباد کا، اس کو جو رات کو یہاں پہ اسلام آباد میں جو اسلام آباد پولیس ہے اس نے فائرنگ سے وہ ہلاک ہو گیا تھا۔ 1 جنوری کو یہ معاملہ جو ہے وہ پیش آیا تھا، جس کے بعد بہت زیادہ احتجاج بھی ہوا۔ معاملہ چل رہا ہے ابھی جو اسلام آباد کی انسداد دہشت گردی عدالت میں جو اپڈیٹس ہوتی ہیں وہ میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ ابھی اسلام آباد ہائی کورٹ میں جو ان کے جو قریبی ہیں ندیم یونس، ان کی جانب سے راجہ فیصل یونس نے ایک پٹیشن دائر کی ہے جس میں یہ کہا گیا ہے کہ جوائنٹ انویسٹیگیشن جو ٹیم ہے اور جو جوڈیشل انکوائری ہے ان کی رپورٹس جو ہیں وہ پولیس چلان کے ساتھ جمع کروائی جائیں۔ تو اس میں انہوں نے آئی جی، ڈی آئی جی اور ایس ایس پی آپریشن، اس کے بعد چیف کمشنر اور دیگر جو پولیس اہلکار ہیں ان کو انہوں نے رسپونڈنٹ بھی بنایا ہے، اور جے آئی ٹی کے جو ہیڈ ہیں ان کو بھی اس میں فریق بنایا ہے۔ عدالت نے اسلام آباد ہائی کورٹ کے چیف جسٹس اطہر من اللہ نے ان کو نوٹسز بھی جاری کر دیے ہیں۔
तमाम वाक़े का जिक्र भी इन्होंने किया है और ये भी कहा है कि हमें ये ख़तरा है कि ट्विस्ट ना डाला जाए क्योंकि पुलिस एहलकार इसमें मुलविस हैं, तो इसलिए उनके जो अफसरान हैं वो ट्विस्ट भी डाल सकते हैं। और ये भी कहा गया है कि हमने बारहा इनसे जो है वो अप्रोच किया, इनको कोशिश की कि ये JIT रिपोर्ट जो है वह दी जाए, लेकिन नहीं दे रहे, ये मामला लटका रहे हैं। तो अदालत से उन्होंने सजा किया है कि इसको जो पुलिस चलान है उसका हिस्सा बनाने का हुक्म दिया जाए। अब हाई कोर्ट ने इसमें नोटिस कर दिए हैं, अब आइंदा समात पर देखेंगे कि इस मामले में क्या होता है। नाज़रीन, ये थी हमारी आज की खबरें, आज की डेवलपमेंट्स हाई कोर्ट हमला केस से मुतालिक और जो कोर्ट रिपोर्टिंग और सोशल मीडिया रूल से मुतालिक वो मैंने आपके सामने पेश की। उम्मीद है आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। इसमें कमेंट आप ज़रूर कीजिएगा, हमारा YouTube चैनल भी ज़रूर सब्सक्राइब करें। बहुत शुक्रिया।